पीडीपी अध्यक्ष और फॉरवर्ड चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती की स्टेटमेंट ने रियासत की सियासत में नया बवाल ला दिया है। स्टेटमेंट हम आपको बताते चले कि लद्दाख के लोग डिमांड कर रहे हैं कि उनको डिविजनल स्टेटस दिया जाए, हालांकि उनकी यूटी की भी डिमांड है, लेकिन पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने एतराज जताया है कि अगर उनको डिविजनल का स्टेटस दिया जाता है तो खित्ता पीर पंचाल और खित्ता चिनाव को भी डिविजन का स्टेटस दिया जाना चाहिए। अगर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की बात माने तो 5 डिविजन जो है रियासत जम्मू कश्मीर में हो जाएंगे। लेकिन इस वक्त हमारे साथ नासिर मुंशी हैं, वो एग्जीक्यूटिव काउंसलर भी हैं और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है कांग्रेस के। मुंशी साहब, आपका स्वागत है। लेकिन ये स्टेटमेंट को आप किस तरीके से देखते हैं? आप एक बड़ी लंबे समय से जद्दोजहद कर रहे थे कि आपको डिविजनल स्टेटस मिलना चाहिए, लेकिन पीडीपी ने बीच में खलल डाल दिया। जी नमस्कार विनोद जी, सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरे लद्दाख वासियों को, आज हमारा लोसर है तो इस अवसर पर मैं उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूं और आशा करता हूं कि नया साल हम सब के लिए अमन, खुशहाली और भाईचारगी का पैगाम लेकर है। जी हाँ, यकीनन कल फॉर्मर हमारे चीफ मिनिस्टर साहबा मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहब के स्टेटमेंट मंजर आम पे आई, तो अगर सरकार को लगता है कि पीर पंचाल और आपका चिनाब वैली को भी डिविजनल स्टेटस मिलना चाहिए तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, हम कभी इसकी मुखालफत नहीं करेंगे। लेकिन जहाँ तक लद्दाख का सवाल है, आज तक आप देखते आए हैं कि रियासत के तीन खित्ते बोलते हुए आए हैं, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तो हर जगह ये बोल रहा है कि रियासत के तीनों खित्तों की हमगीर तरक्की के लिए। आप देख लीजिए, किसी भी पॉलिटिशियन का जब स्टेटमेंट आता है, जब कोई तकरीर करते हैं, तीनों खित्तों का जिक्र आता है। तो आज तक क्या था कि हमें जो है तीसरे खित्ते को कश्मीर डिवीजन के साथ जोड़ा हुआ था, तो उस वजह से बहुत सारे जो है रीजनल डिस्क्रिमिनेंसी वगैरह जो है हमारे साथ हो रही थी। तो उन मुद्दों को मद्देनजर रखते हुए काफ़ी आज की हमारी डिमांड नहीं है, आज से तकरीबन 20-22 साल पहले हमारी डिमांड है कि लद्दाख को जो है डिविजनल स्टेटस का दर्जा दिया जाए। और अभी जो है गवर्नर राज में जो है हमें इस चीज़ का थोड़ा सा अभी होने वाला है, इन पर मतलब कुछ पहल हो रही है, तो इन मुद्दों को लेकर अभी पीडीपी ने एक स्टेटमेंट दिया है जो कि शायद मेरे ख्याल में पॉलिटिकली अच्छा नहीं है। तो जबकि इस डिमांड को बहुत पुरानी डिमांड है, आज तक खुद पीडीपी खुद इंड्रोस करती आई हुई है। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मोहतरमा महबूबा जी खुद चीफ मिनिस्टर रहे, मुफ्ती साहब खुद चीफ मिनिस्टर रहे, तो अगर पीर पंजाल और चिनाब वैली की डिविजनल स्टेटस की बात आती तो आज तक इन्होंने क्यों नहीं दिया इस चीज को? नासिर साहब, आपको मैं बताता चलूं कि लंबे समय से आपकी ये डिमांड है और जो खित्ता पीर पंचाल और चिनाब को बीच में जोड़ा जा रहा है, ये धर्म के आधार पर डिवीजन की बात की जा रही है। यानी आपको जब राइट्स मिलने वाला था तभी पीडीपी को ये याद आई, क्योंकि सरकारें इनकी रही हैं, 2002 में भी इनकी सरकार रही है, अभी इनकी सरकार थी। जी वही मैंने आपको अर्ज किया कि देखिए, जब पीडीपी खुद सरकार में थी तो उस वक्त इन चीज़ों को क्यों नहीं सोचा? आज लद्दाख को डिविजनल स्टेटस की बात देने की बात जो आई, उसके बाद जो है फिर ये एक भंवर मचा दिया कि इस तरह से जो है बाकी को भी मिलना चाहिए। देखिए, ये डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में हर किसी को हक है कि वो अपना डिमांड रखे, और साथ में उन्होंने ये भी धमकी दी कि हम प्रोटेस्ट करें। हाँ, ये भी एक प्रोटेस्ट भी डेमोक्रेसी का एक हिस्सा है, तो मुझे नहीं लगता है कि मतलब इससे कोई लद्दाख के डिविजनल स्टेटस पर कोई असर पड़ेगा। बाकी कुछ लोग इस तरह से पॉलिटिकल अपना स्टैंड लेने के लिए, अपना पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए चीज़ें करते रहे हैं, लेकिन हकीकत से दूर होके आप जानते हैं कि हमारा खित्ता जो है बाकी रियासत के बाकी मानदा हिस्सों से जो है बाकी मानदा जगहों से 6 महीने के लिए कटा रहता है। हमारे जोग्राफियाई हालात, हमारे मौसमी हालात बहुत ही सख्त है, और उसके साथ साथ जो डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन का जो हेडक्वार्टर है उससे तकरीबन 400 किलोमीटर के मसाफत पर हम लोग रहते हैं, तो किसी भी चीज़ के लिए मतलब डिविजनल स्टेटस डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने डिविजनल स्टेटस की मांग की है, और हमारी बहुत ही पुरानी मांग है, और हमें यकीन है कि इसमें जो है सरकार संजीदगी से इस पर। व्हाट अबाउट यूनियन टेरिटरी? जी देखिए, यूनियन टेरिटरी एक पॉलिटिकल इशू है और डिविजनल स्टेटस जो है एक एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है। तो जहां तक यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं, कारगिल हमेशा इसकी मुखालफत करती आई है और आगे भी इसकी मुखालफत करेगी। तो जहां तक डिविजनल स्टेटस ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम है, हमें हर जगह जो एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ भी मसला होता है हमें श्रीनगर दौड़ना पड़ता है, और बहुत सारी जगहों पर डिविजनल स्टेटस ना
ہونے کی وجہ سے ہمیں جو ہے ریجنل ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے. آپ جب ڈویژنل اسٹیٹس ملے گا تب تو دونوں میں دوبارہ ڈویژن تو نہیں ہو جائے گی, کیونکہ کارگل والے کہیں گے ہیڈ کوارٹر یہاں پہ ہونا چاہیے, لے والے کہیں گے یہیں پہ ہونا چاہیے. پھر اگر مان بھی لیتے کہ چھ مہینے بعد, تو کوئی کہے گا کہ سردیوں میں ادھر ہونا چاہیے, گرمیوں میں ادھر ہونا چاہیے. کیا اس کا جو بیچ کا کوئی راستہ نکالیں گے آپ؟ جی جی جی, اس میں ہم نے ابھی لے کاؤنسل سے بھی بات کی ہوئی ہے اور انہوں نے ہمیں 12 تاریخ کو ایک فارمل انویٹیشن بھی دیا ہے لوسر کے لیے, تو ہم جا کے وہاں بات کریں گے, اسے بیٹھیں گے مدعے پہ, کوئی پرابلم نہیں ہے. ہماری گھر کی بات ہے, گھر کے مسئلے کو ہم گھر میں بیٹھ کے اس کو سلجھا لیں گے. تو جہاں تک آپ اس کو اس کی ہیڈ کوارٹر کی بات کر رہے ہیں, تو سیدھی سی بات ہے جو ڈائریکٹوریٹس ہے, ہم تو یہی دونوں مل کے جو ہم اپنا پیش کریں گے, ان کے پاس جو اپنا منصوبہ پیش کریں گے, جو ڈائریکٹوریٹس ہے وہ آپ 50-50% پر ڈیوائڈ کر کے پرمننٹلی کچھ ڈائریکٹوریٹس کرگل میں, کچھ ڈائریکٹوریٹس لے میں رکھیں, اور صرف جو ڈیوکام کا آفس ہوگا وہ موئنگ میں ہو, 6 مہینہ کرگل میں ہو, 6 مہینہ لے میں ہو, اور جو ساتھ میں رینج آفس آئے گا پولیس کا, آئی جی کا جو آفس آئے گا وہ بھی موئنگ میں ہو. اگر ڈویژنل کمشنر کا آفس 6 مہینہ کرگل میں رہتا ہے تو اسی 6 مہینے میں آئی جی آفس لے میں رہے گا, پھر دوسرے 6 مہینے میں آئی جی آفس کرگل آئے گا, ڈیوکام آفس لے جائے گا, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے مطلب ابھی آپ نے کہا کہ سردیوں اور گرمیوں کی بات ہے, گرمیوں میں تو ہمارا راستہ کھلا رہتا ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, تو لے والا کرگل آ سکتا ہے, کرگل والا لے جا سکتا ہے, اور سری نگر بھی آ سکتا ہے. تو اس وجہ سے میرے خیال میں فیزیبل گرمیوں کے لیے کرگل رہے گا, سردیوں کے لیے لے رہے گا, کیونکہ سری نگر کرگل کا راستہ کٹ جاتا ہے, اور کرگل اور لے کا راستہ جو ہے اس میں کوئی پرابلم نہیں آ جا سکتے ہیں. تو سردیوں میں وہاں بھی رہے گا تو کرگل والا وہاں جا سکتا ہے, آ سکتا ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. جی, تو اس کا کوئی ورک آؤٹ کیا ہے, کوئی پلاننگ کی ہے آپ نے کہ کن کن مدوں پر اس پر بات چرچا ہوگی؟ 12 تاریخ کو آپ کو بلایا گیا ہے. جی جی, ہم بیٹھ کے ان تمام مدوں پر آرام سے بیٹھ کے بات کریں گے, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا یہ ہماری گھر کی بات ہے, ہم گھر میں بیٹھ کے ہر مسئلے کو جو ہے ہم باقی لوگوں کی طرح بازاروں میں نہیں لے کے آئیں گے, پولیٹیکل ایشوز نہیں بنائیں گے, ہم جو ہے گھر کی بات کو گھر میں بیٹھ کے ہی سلجھا لیں گے. کیونکہ دیکھیے یہ پرابلم جو ہے یہ لے کے لیے بھی پرابلم ہے, کرگل کے لیے بھی پرابلم ہے, دونوں جگہ اس بلنڈ سے دونوں ڈسٹرکٹ جو ہے آج تک گزرتے آ رہے ہیں. تو آج ہمیں جب یہ ایسا کوئی اسٹیٹس دینے کی بات آ گئی تو ہم اس پہ کبھی لڑائی نہیں کریں گے, ہم امیکل بھی حل کریں گے مسئلے کو بیٹھ کے. آخری سوال آپ سے جاننا چاہوں گا ناصر صاحب, کی جو یہ موو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے چلا گیا ہے اس کے پیچھے کیا منشا آپ کو لگتی ہے, کیونکہ پہلے یہ بھی سپورٹ کرتے رہے تھے کہ ڈویژنل اسٹیٹس ملنا چاہیے. دیکھیے جہاں تک مجھے بھی لگتا ہے کہ پی ڈی پی جو ہے شاید کسی فرسٹریشن کا شکار ہو گئی ہے, کچھ لوگ بھاگ رہے ہیں, کچھ لوگ پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو اپنے ووٹر کو انٹیک رکھنے کے لیے, اپنے لیڈروں کو انٹیک رکھنے کے لیے شاید ایسا کوئی سٹیٹمنٹ دے کہ تاکہ ایک ایسا ایک مجمعی طور پر ایک جو ہے وہ ایک کرنے کی کوشش کریں. لیکن حالات ایسے ہیں کہ آج شاید مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس اسٹیج پر جو سپلٹس ہو گئے وہ دوبارہ پھر جمع ہو جائیں. اس چیز کو ایک کرنے کے لیے ہو سکتا ہے پولیٹیکل اسٹینٹ ہو, نہیں تو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا محبوبہ جی خود آج تک چیف منسٹر رہے ہیں, مفتی مرحوم مفتی صاحب خود آج تک چیف منسٹر رہے ہیں, آج تک چناب ویلی کا خیال نہیں آیا, آج تک ان کو کیا نام ہے اس کا اپنا جو چناب ویلی کے ساتھ ساتھ جو اپنا دوسرے پیر پنچال جو ہے ان کا خیال نہیں آیا. تو آج تک تو ہمیشہ یہ بولتے تھے کہ ریاست کے 3 خطے, آج ریاست کے 5 خطے کہاں سے آ گئے, یہ ہم کو یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے سب کے لیے, ایک لمحہ فکریہ ہے سب کے لیے. جی ناصر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تو دوستو آپ نے دیکھا ناصر منشی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بھی ہے, ایگزیکٹو کونسلر بھی ہے, کا یہ ماننا ہے کہ کہیں نہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی فرسٹریشن ہے, حکومت رہنے کے باوجود بھی کبھی 5 خطوں کا ذکر نہیں آیا, جب بات آتی ہے لداخ کو ڈویژنل سٹیٹس دینے کی تو تب پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کو خطہ چناب اور پیر پنچال بھی یاد آ جاتا ہے.